बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप सोकी टीवी देख रहे हैं। मैं हूँ आपका खादम मलिक मोहम्मद नवाज़ सोकी, हाज़िर खिदमत। नाज़रीन, आज जो मेरे साथ मेहमान हैं, हमें सबसे बड़ी खुशी ये है कि हमारे ये जर्नलिज़म बिरादरी से है, कई किताबों के मुसन्नफ़ हैं, इनके अपनी अखबारें हैं, और सबसे बड़ी बात की जो खुशी है ये इस्लामाबाद मरकज़ से MNA का इलेक्शन लड़ रहे हैं जनाब M यकूब अलवी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम यकूब साहब, बहुत बड़ी खुशी है कि तुसी इस पासे, लेकिन मैनू ये दसो कि तुसी जर्नलिस्ट हो, फिर लिखारी हो, मतलब अखबार कटदे हो, केड़ा केड़ा तारुफ करावां, ते फिर ऐ ते बड़ा रोले वाला काम है, ते राती दिहाड़ी फिर इनू टाइम देना पैंदा, ते की जनाब तुसी की समझ के इस पासे आ गए हो? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सौकी साहब, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। नहीं, ये आपका हक है जनाब। आपने अपने चैनल की वसातत से मुझे मौका फ़राहम किया ताकि मैं अपने तासुरात, अपने ख़यालात अपने नाज़रीन तक पहुँचा सकूँ। जी सौकी साहब, अल्हम्दुलिल्लाह सहाफ़ती प्लेटफार्म आप जानते हैं, इस्लामाबाद के सारे सहाफ़ी जानते हैं, जी सारी कम्युनिटीज़ जानती हैं कि मैं ग्रुप ऑफ पब्लिकेशन का चीफ़ एग्जीक्यूटिव। बिल्कुल, ऐसे शक कोई नहीं। दूसरा सौकी साहब, मैं एडिटर इन चीफ़ हूँ, मैं एक मैगज़ीन भी पब्लिश करता हूँ, मैं न्यूज़ भी पब्लिश करता हूँ। जी और मैंने तो तब भी कहा ना कि मैं किस चीज़ को गिनाऊंगा, बहुत है। अब गुफ्तगू करने से पहले ये अपनी पार्टी का भी बता दें। मैं बताऊँगा। अब गुफ्तगू करने से पहले सौकी साहब, मैं एक दो अशार आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। जी। ये दुख है मेरी कौम का, ये दुख है मेरा, ये दुख है आपका, ये दुख है तमाम दुनिया में सुनने वालों का। क्या है? कहता है, गम पे गम फिर सह रही है ज़िंदगी, हमसे फिर कुछ कह रही है ज़िंदगी, अमन से रहना हमारा फ़र्ज़ है, हुक्म हक ला तुफ़सिदू फिल अर्ज़ है। वाह। मेरे रब का फरमान है कि मेरी ज़मीन पर फसाद ना फैलाओ। सही बात है। ये रब का पैगाम है, मेरा पैगाम नहीं है। ये M याकूब अलवी का पैगाम नहीं है। M याकूब अलवी अपने खालिक के पैगाम का तर्जमान है। क्या बात मैं पूरी दुनिया को बताना चाहता हूँ, पाकिस्तान की आवाम को बताना चाहता हूँ कि ये जो पाकिस्तान के अंदर जुल्म और बर्बरियत की फ़िज़ा कायम हो चुकी है, ये नाकाबिल बयान है। सही बात है, हर बंदे की ये है, हर बंदे की। शौकी साहब देखें, हमारी अशराफिया को हमारे मसाइल का पता ही नहीं है, गरीब अवाम के मसाइल का पता ही नहीं है कि वो कैसे ज़िंदगी के शब रोज़ गुजार रहे हैं। सही बात है। महंगाई डबल से डबल हो चुकी है, पता नहीं कहाँ चली गई। महंगाई डबल से डबल हो चुकी है। मैंने अपने पिछले प्रोग्राम में बताया था कि रोटी का वज़न 120 ग्राम नहीं, मैं कहता 50 ग्राम भी नहीं है। पराठा मिलता था, वो पराठा सुकड़ कर पराठी बन चुकी है। सुबह मैंने एक जगह पर देखा, मुझे बड़ा दुख हुआ, तो उसने मुझे बड़ा साफ सुथरा जवाब दिया। वो कहने लगे, भाई हम पैसे लगा के आते, चाय की एक प्याली मिलती थी जो 20 रुपए की, 25 रुपए की, 30 रुपए की होती थी यार, वो 70 रुपए की है। और मयार कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये तो आम छप्पर होटलों की बात कर रहे हैं। जी। अच्छा, आप जरा अपनी पार्टी पे आए जनाब। हाँ, पार्टी के हवाले से ये इन्हीं वजह से आप इस पर तरफ आए हो? पार्टी की हवाले से तो मैंने पहले बात करनी थी, आपने चूंकि बात ही ऐसी कर दी। नहीं, कोई बात नहीं। मैं सबसे पहले अपने कायदे मोहतरम, पैकर हिम्मत व इस्तकलाल जनाब मीर फ़रूक सुलेरिया एडवोकेट साहब का दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस खाकसार पर एहतमाद का इज़हार करते हुए एक बड़े ओहदे से, एक कलीदी ओहदे से सरफराज किया। मैं पार्टी का मरकज़ी रहनुमा और तर्जमान और टिकट होल्डर नामज़द उम्मीदवार हूँ। ये मेरे लिए बड़े एजाज़ की बात है। नंबर भी अपना बता दें जी। हल्का नंबर मेरा NA47 से मैं अल्हम्दुलिल्लाह हिस्सा लूँगा, और ये मेरे लिए बड़े एजाज़ की बात है। ठीक है, मैं अपने अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूँ ये कम है। और मैं सौकी साहब आपको ये बताऊँ, वफाक में बसने वाले, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में बसने वाले
تمام شہری اچھے طریقے سے یہ جانتے ہیں کہ وفاق کا کیا حال ہو چکا ہے۔ ہاں نہیں وہ تو ہے۔ وفاق میں تجاوزات مافیا، قبضہ مافیا، آٹا مافیا، چینی مافیا، اور دکھ کی بات یہ ہے کہ یہاں پر دودھ، دہی، انڈے کسی کی پہنچ میں ہی نہیں ہے۔ یہ ہمارے عوامی مسائل ہیں سوقی صاحب، یہ عوامی میں مسائل۔ یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ کی سوچ بہت اچھی ہے۔ آپ نے جب یہ سوچا ہے کہ میں MLA لڑ کے اللہ کرے آپ اس جگہ تک چلے جائیں، ہماری دعا بھی ہے۔ میں سر جناب سوقی صاحب، میں چاہے جیتوں یا نہ جیتوں، میرا مقصد الحمدللہ بتدریج پورا ہو رہا ہے۔ میں انشاءاللہ ان تمام الیکشن میں حصہ لینے والے سیاستدانوں سے مشاورت کے ساتھ ایک فورم قائم کروں گا، ایک سوسائٹی قائم کروں گا، جس سوسائٹی کا بنیادی مقصد وفاقی دارالحکومت اسلام آباد سے تجاوزات کا خاتمہ ہے۔ صحیح گل ہے۔ باقی جتنے بھی کرائمز ہیں ان کا خاتمہ ہے۔ میری یہ کوشش ہوگی کہ پورے اسلام آباد میں مضافات سمیت مارکیٹ کمیٹی اسلام آباد کے جاری کردہ نرخوں کے مطابق میرے عوام کو نرخ نامہ کے مطابق اشیاء خرد و نوش کی خریداری میں آسانی ہو۔ یہ میرا بنیادی ایجنڈا ہے۔ اور پھر میری خواہش، میرا ایجنڈا ون نکاتی ایجنڈا ہے۔ میرا کوئی دیکھیں سوقی صاحب، مسائل بہت ہیں، ان مسائل ساروں کو ٹھیک کرنے، بہت زیادہ مسائل ان کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں گے تو ایک بھی نہیں ہوگا۔ جی جی، انشاءاللہ ہم سارے مسائل جتنے بھی ہیں وہ ایک ایک کر کے ٹھیک کرنے۔ خاص منشور میں رکھو کہ یار پہلا اگر اللہ نے منشور مجھے میرا یہ پہلا منشور، یک نکاتی ایجنڈا، یک نکاتی منشور کا حصہ وفاق کے اندر، وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے اندر ریاستی قوانین کا اطلاق ہونا چاہیے۔ 100% نہیں، 200%۔ کوئی بندہ قانون کو ہاتھ میں نہ لے۔ قانون کے مطابق ہر بسنے والے شخص، شہری کو قانون کا احترام کرنا چاہیے۔ اس کے اندر ہمارے تاجر ہیں، ہمارے جتنے بھی لوگ بزنس مین ہیں، وہ جو ان کا ضابطہ اخلاق ہے، اس ضابطہ اخلاق کے مطابق میری عوام کے ساتھ، میری قوم کے ساتھ، اسلام آباد والے بسنے والے شہریوں کے ساتھ وہ سلوک ہونا چاہیے۔ بہت شکریہ۔ آپ سوقی صاحب، آپ جہاں مرضی جائیں، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، آپ جس دکان پر جائیں گے، جو آپ کی شائع خوردنوش کی چیز ہے، ایک دفعہ لیں گے، دوسری دفعہ آپ کو اس ریٹ پر نہیں ملے ملتی نہیں۔ اور ہماری ICT انتظامیہ اس میں مکمل طور پر ناکام ہے۔ یہاں پر ہمارے مجسٹریٹ، ہمارے اسسٹنٹ کمشنر اس چیز پر قابو نہیں پا سکے۔ میں انشاءاللہ صحافتی پلیٹ فارم سے اور سیاستی پلیٹ فارم سے اپنے تمام سیاستدانوں کے ساتھ مل کے کم از کم اس ایک اہم ایشو کو حل کرنے کی پوری کوشش کروں گا، اور مجھے امید ہے کہ یہ اللہ کے حکم سے ٹھیک ہو جائے گا۔ بہت شکریہ ناظرین، آپ نے الوی صاحب کی باتیں سنی ہیں۔ وہ بے وطن آدمی ہیں صحافت میں، اور جب بھی یہ ملے ہیں، یہ اس کو میں کیا لفظ دوں، کڑ رہے ہوتے ہیں۔ کڑنا مطلب جل رہا ہوتا ہے کہ یار یہ کیا ہے، یہ اسلام آباد ہے، درخلاف ہے، ادھر باہر کے لوگ آتے ہیں۔ تو ہماری جب اکثر بات ہوتی ہے تو یقین مانیے میں کہتا ہوں الوی صاحب اس وقت تو ذرا آپ بیٹھو کوئی کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے، تو ہو تو واقعی بہت کچھ رہا ہے۔ میں نے دو تین مہینے پہلے فروٹ منڈی کا ایک وہ تاجر تھا، وہ غالباً صفدر صدیق اس کا نام تھا، اس نے کچھ چیزوں لوگوں کی اٹھائی تھیں، کرپشن کی، پتہ نہیں کتنے اربوں خربوں کا کرپشن انہوں نے کی تھی فروٹ منڈی میں۔ 2-3 دن پہلے وہ قتل ہو گیا ہے کیونکہ اس نے آواز اٹھائی ہے۔ ناظرین وہ میں پروگرام دوبارہ چلاؤں گا، کچھ مطلب مصروفیت کی وجہ سے دل ٹک چکیا کہ کیا ہو رہا ہے جنہاں لوگوں نوں اللہ نے انہاں سیٹاں تے ساڈے تے بٹھا دیتے نو، کیا انہاں کدے سوچیا لینڈ کروزر گڈیاں چ پھر رہن۔ اور میں تے گزارش کرساں شارٹ ٹائم دے وچ کہ اسلام آباد دے جڑے باسی جڑا انہاں نا ایریا لگ رہا تے ایک دفعہ انہاں نوں بھی دیکھ لو ہو سکے، کیونکہ اے ساڈے نال دا بھرا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ انہوں جڑیاں گلاں دی گل کردا ہے انہوں چھوٹا نہ سمجھو کہ جی مہنگائی ہے، لوگ کہہ دیندے، لیکن اگر کچھ عمل ہو جاوے تو بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ نیک دعاواں دے نال سانوں دیو اجازت، اپنا بہت خیال رکھنا، اللہ سونے دے۔